Story time. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल स्टोरी टाइम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। तो आज की जो स्टोरी है वो बहुत इंटरेस्टिंग और हॉरर होने वाली है, और पर्सनली मुझे ख़ुद भी ये स्टोरी काफ़ी अच्छी लगी, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से ये स्टोरी शेयर करूं, और उम्मीद है कि आपको भी ये स्टोरी पसंद आएगी। और अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर dीजिएगा, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाली तमाम हॉरर स्टोरीज़ आप तक बआसानी पहुंच सकें। मेरा नाम जैद है और मैं इंटर का स्टूडेंट हूँ। हम 4 बहन भाई हैं और मैं उनमें से सबसे बड़ा हूँ। हमारा घर 5वीं मंजिल पर था और रहने के लिए सिर्फ 2 कमरे थे। मेरे वालिद साहब सरकारी मुलाजिम थे, तो उनकी पेंशन के बाद हमारे हाथ में जब कुछ पैसे आए तो हमने सोचा कि हमें सबसे पहले अपने लिए एक घर ख़रीदना चाहिए जो कि थोड़ा सा बड़ा हो, जिसमें हम 4-5 बंदों की फैमिली का बआसानी गुजारा हो जाए। और घर में मौजूद कुछ ज़ेवरात वगैरह बेचकर हमने घर की कंस्ट्रक्शन का काम जारी करवा दिया। कुछ ही वक्तों में देखते ही देखते हमारा घर तामीर हो गया, जो कि 3 कमरों, एक किचन और एक बाथरूम पर मुश्तमिल था। बताता चलूं कि हमें काफ़ी लोगों ने मना भी किया था कि हम इस जगह घर ना बनवाएं, इस जगह कोई घर ना लें, क्योंकि लोगों का मानना था कि इस जगह पर सरकटा आदमी घूमता है या इस जगह में असीबी मखलूक़ात का साया है। लेकिन मेरे वालिद साहब ऐसी बातों पे बिल्कुल यकीन नहीं करते थे। इन्हें जाहिलियत समझकर इनको झुठला दिया करते थे। हमने इस घर को बहुत ही आलीशान तरीके से तैयार करवाया, इसका काम बहुत ही अच्छा करवाया, तो बहुत ही जल्दी हमारा घर पूरे मोहल्ले में मशहूर हो गया। मेरे और मेरे भाई का कमरा ऊपर ही बना दिया गया। हम लोग बहुत खुश थे कि हमारे पास इतनी बड़ी जगह आ गई। मेरी बड़ी बहन ने ऊपर वाले रूम में दिन में ट्यूशन भी पढ़ाना शुरू कर दी, और मैंने एक कंप्यूटर ख़रीद लिया, और ख़रीदने के बाद इंटरनेट पर ऑनलाइन अर्निंग भी शुरू कर दी। हमारे हालात आहिस्ता आहिस्ता अच्छे होने लगे, और जो कर्ज़े हमारे सर पे थे वो भी हमने आहिस्ता आहिस्ता ऐसे ही उतार दिए। मेरी छोटी बहन जो कि तकरीबन 11 साल की थी, पूरी बिल्डिंग के बच्चों को हमारे घर में लेकर आती, और बच्चे खूब हंसते खेलते एंजॉय करते, और ऐसे हमारा टाइम काफ़ी अच्छा गुजरने लगा। हमारा नए घर में बहुत ही बआसानी दिल लगने लगा। फिर एक रात हल्की हल्की बारिश हो रही थी। रात के तकरीबन 11 बज रहे थे। मैं अपने कंप्यूटर पर बैठकर काम कर रहा था और बाहर बच्चे खेल रहे थे। मैं काम में पूरी तरह मसरूफ़ था कि बच्चों ने ज़ोर ज़ोर से बर्तन बजाना शुरू कर दिए। मुझे बहुत गुस्सा आया कि बच्चे किचन में क्या कर रहे हैं, क्योंकि बर्तनों की तेज़ तेज़ आवाज़ की वजह से मुझे काम करने में बहुत मसला हो रहा था। कुछ देर तो मैंने बर्दाश्त किया, लेकिन जब आवाज़ें बर्दाश्त से बाहर होने शुरू हो गई तो मैंने उठकर देखा। जैसे ही कमरे से बाहर निकल कर देखा तो वहाँ कोई मौजूद न था। पूरा किचन खाली था। मेरी सांसें तेज़ होने लगी। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि अगर किचन में कोई नहीं है तो ये किचन से आवाज़ें कैसे आ रही हैं। मैं छोटे छोटे कदम उठाते हुए किचन की तरफ बढ़ा। किचन में कोई मौजूद ना था, और मेरे किचन तक पहुंचते ही सारी आवाज़ें भी बंद हो चुकी थी। मैं समझ गया कि शायद बारिश तेज़ हो रही है जिसकी वजह से ये आवाज़ें आ रही होंगी। फिर मैं पलट कर जाने लगा तो इस दफ़ा बर्तन बजने की नहीं बल्कि किसी ने मेरा नाम जैद लेकर मुझे आवाज़ दी। मैंने जैसे ही पलट कर किचन में देखा तो मेरी रूह मेरे जिस्म से निकलने लगी। किचन की छत पर जहाँ मसाले वगैरह रखने की जगह होती है, वहाँ एक 5-6 साल बच्चा मौजूद था। वो चेहरे पर अजीब वहशतनाक मुस्कुराहट लिए मेरी तरफ देख रहा था। ये मंजर देखकर जैसे मेरा दिल मेरे सीने से बाहर आने लगा हो। मैंने फ़ौरन आयतल कुर्सी का विर्द करना शुरू कर दिया, और पढ़ते पढ़ते वहाँ से दौड़ लगा दी और रूम में जाकर दरवाज़ा ज़ोर से बंद कर लिया। खौफ की वजह से मुझे ठीक से सांस भी नहीं आ रही थी।
وہ ساری رات میں نے ڈر کر گزاری اور صبح جب میں نے ابو اور بھائی کو یہ معاملہ بتایا تو انہوں نے میری بات ٹال دی۔ انہوں نے بولا کہ نیا گھر ہے، ایسے ہی تمہارا وہم ہوگا، اور تم ہارر موویز بہت شوق سے دیکھتے ہو نا، یہ اسی کی وجہ سے ہے۔ مجبوراً مجھے خاموش ہونا پڑا کیونکہ میرے پاس انہیں سمجھانے کے لیے کوئی اور الفاظ نہ تھے، کیونکہ میں انہیں وہ سب کچھ بتا چکا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی میرا یقین کرنے کو تیار نہ تھا۔ اگلی رات ٹھیک اسی ٹائم مجھے پھر سے برتنوں کے بجنے کی آواز آئی۔ میں نے سوچا کہ دل کی تسلی کے لیے ایک بار بس جا کے دیکھ لیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ ابو کی بات سچ ہو سکتا ہے کہ یہ میرا وہم ہی ہو۔ جب میں کچن کی طرف جا رہا تھا تو مجھے کسی کے بات کرنے کی آوازیں آئی۔ میں نے کچن کی کھڑکی سے چھپ کر جب دیکھا تو میری چھوٹی بہن چھت کی طرف دیکھ کر کسی سے بات کر رہی تھی، لیکن وہاں میری بہن کے علاوہ کوئی اور موجود نہ تھا۔ میں نے گھبراہٹ سے اسے آواز دی کہ عائشہ تم کیا کر رہی ہو کچن میں اتنی رات کو؟ تو وہ انگلی کا اشارہ چھت کی طرف کر کے کہنے لگی کہ یہ دیکھیں بھائی، یہ مجھے تنگ کر رہا ہے، مجھے سونے نہیں دے رہا، بار بار میرے روم میں آ کر میرا کھلونا لے کر یہاں آ جاتا ہے۔ یہ سن کر میرا جسم اچانک بے جان سا ہونے لگا اور مجھے چکر آنے لگے۔ میں نے اپنی بہن کو وہاں سے لیا اور چلا گیا۔ کچھ دن ایسے ہی گزرے اور پھر میرے باقی گھر والوں کو بھی کسی نہ کسی اندیکھی مخلوق کا احساس ہونے لگا کہ کوئی ایسی مخلوق ہے جو ہمارے بیچ میں ہے، اور انہیں میری بات کا یقین ہونے لگا۔ کبھی گھر میں سے چینی غائب ہو جاتی اور کبھی فریج میں سے مٹھائی یا دودھ وغیرہ، کبھی رات کو کچھ بچوں کے ہنسنے کی آوازیں آتی، کبھی چلنے کی تو کبھی رونے کی۔ ہمارا جینا تو جیسے عذاب ہی ہو گیا ہو۔ کبھی کبھار تو اس حد تک معاملات پہنچ جاتے تھے کہ صبح کے ناشتے کے لیے چائے بنانے کے لیے چینی تک نہ ملتی ہمیں۔ ابو نے پھر اپنے ایک عالم دوست سے رابطہ کیا اور انہیں کہہ کر گھر میں ختم رکھوایا۔ ختم کے دوران لوگوں کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ پتہ نہیں کہاں سے کبھی اچانک اتنی مکھیاں گھر میں آ جاتی کہ وہ لوگوں کے کانوں میں بنبنانے لگتی، جس کی وجہ سے وہ تنگ آ کر وہاں سے اٹھ کر چلے جایا کرتے۔ کبھی کبھار اتنی چھپکلیاں آ جاتی گھر میں کہ سب کو وہ منظر دیکھ کر وحشت ہونے لگتی۔ پھر جیسے تیسے کر کے ہم نے وہ ختم مکمل کروایا، اور عالم صاحب نے ہمیں بتایا کہ اس گھر میں ایک جنات کی فیملی ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ رہتی ہے، اور یہ آوازیں جو آپ کو ہر رات کچن سے سنائی دیتی ہیں یہ جنات کے کچھ شیطانی بچوں کی ہیں۔ تو جتنا جلدی ہو سکے آپ لوگ یہ گھر تبدیل کر لیں، اسی میں سب کی بھلائی ہوگی۔ اپنا گھر چھوڑنے پر ہم سب پریشان تو تھے، لیکن اس کا اور کوئی حل بھی تو نہ تھا۔ خیر ہم نے وہ گھر بیچ دیا اور پھر ایک بنا بنایا مکان گاؤں میں لے لیا۔ آج اس واقعے کو گزرے تقریباً 1 سال بیت چکا ہے، لیکن آج بھی جب ہم ان سب چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہماری روح کانپ جاتی ہے۔ تو گائز یہ تھی ہماری آج کی اسٹوری۔ امید ہے کہ آپ کو یہ اسٹوری بھی بہت پسند آئی ہوگی۔ ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔